अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो, आज के मौजू की तरफ। आज का मेरा मौजू भी इंतहाई अहम है क्योंकि सर्दी काफ़ी सारी है और आगे अपडेट में मैंने वेदर अपडेट में चेक किया तो आने वाले इस जुम्मे से बारिशें भी शुरू हो रही हैं और टेम्परेचर इंतहाई गिर रहा है। यानी कि इन दिनों 19 तक है और 20 तक है और आने वाले दिनों में 10 तक चला जाएगा। यानी कि ऊपर वाला टेम्परेचर 10 और नीचे वाला टेम्परेचर जो है वो 4-5 तक जा रहा है, जो कि इंतहाई कम टेम्परेचर है। ये वाला टेम्परेचर पिछले दिनों में भी 2-3 दिनों के लिए डाउन हुआ था, इतना ज़्यादा डाउन हुआ था जिसमें मेरे पैर के डेड इन शेल हुए थे। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि टेम्परेचर कम होने की वजह से जो है वो मेरे अंडों के अंदर जो है वो बच्चे मर गए हैं। तो फिर वही मौसम आगे से आ रहा है कुछ 3-4 दिनों के बाद, जिसमें टेम्परेचर इंतहाई कम होने वाला है और अब आस्ता आस्ता कुछ और पैर भी अंडे दे रहे हैं साथ साथ। तो उसके लिए एहतियात बहुत ज़रूरी है। तो एहतियाती तदबीर मैंने आपको पहले बताया था कि मैंने अपने ढाँप दिया इनको। ये अभी मैं आपको दिखाता हूँ अपने शेड का थोड़ा सा व्यू। ये अब ये देखें, ये जो अब बड़ी इसकी तकरीबन ये 5 फुट की जाली लगी होगी ओपन, और इसमें आप ये देखिए इसको मैंने ढाँप दिया और एक तरफ से थोड़ा सा इसको मैंने रखा हुआ है। ये भी जब ज़्यादा टेम्परेचर डाउन होगा 10 तक आएगा तो मेरी कोशिश होगी कि ये वाला थोड़ा सा जो एक साइड से जो मैंने ऊपर रखा हुआ है इसको भी मैं ढाँप दूँ। और ये अभी ये साइड से मैं खिड़कियाँ दिखाऊं तो इस पे भी आपको ये नज़र आ रहा होगा कि ये इधर से मैंने ढाँप दिया है इनको। ये साइड वाली और खिड़कियाँ मैं आपको दिखाऊं, ये भी देखें, ये जो जितनी भी है ना इनको अंदर से मैंने शापर लगा के ये 2-3-4 जो है इनकी ये प्लेटें लगी हुई थी, 2 जगह खाली थी और ये सब को जो है ना ये मैंने इनको कवर कर दिया। ये दरवाज़ा देखें, मेन एंट्री जो थी इस पे भी ये सारा शापर लगा के जो है ये मैंने अब बंद कर दिया है क्योंकि सर्दी आस्ता आस्ता अब मज़ीद बढ़ रही है। क्योंकि अभी ये जो बारिशें आगे से बताई उसमें मैंने आपको टेम्परेचर का बताया, उसमें टेम्परेचर इंतहाई कम हो रहा है। ये डब भी बैठी हुई हैं, इन्होंने भी इधर अंडे दिए हैं। तो ये अभी आपने इसी तरह करना है कि आपका जो शेड है आपने उसको मुकम्मल तौर पर, ये अभी और भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये साइड वाली खिड़कियाँ वो उस साइड पे, ये देखें ये इस साइड पे मैंने चिक भी लगा दी है। चिक एक पड़ी हुई थी पुरानी, इसकी काफ़ी टाइम से लगी हुई थी, वो 2-3 साल से, क्योंकि सर्दी पड़ ही नहीं रही थी तो फिर मैंने तो इनको क्लोज़ किया हुआ था। तो अभी इस दफ़ा मैंने खोली है तो उसमें तो ये चूहों ने इसका बुरा हाल किया हुआ था इसको, क्योंकि 2-3 साल से ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। तो उसमें चूहों ने इसको काट काट के ऐसी लड़की, इसके साथ ही नीचे जो है ना वो मैंने शापर लगा दिया है। ये अब ये सारा शेड देखें, इसमें इसमें आपको जितनी खिड़कियां थी सब की सब मैंने जो है ना वो इनको बंद कर दिया है। क्योंकि उसकी एक तो बुनियादी वजह डेड इन शेल है और दूसरा ये भी मैंने आपको बताया था कि मेरे बर्ड जो है वो लेट हो गए हैं, कुछ पेयर हैं वो उसमें लेट हो गए हैं और उसमें उन्होंने अंडे दिए ही नहीं हैं। और वो इसी वजह से कि टेम्परेचर ज़्यादा डाउन हो गया तो वो क्योंकि कुछ सालों से लिए हुए थे इतना टेम्परेचर डाउन ही नहीं होता था, वो आराम से अंडे दे देते थे। लेकिन इस दफ़ा टेम्परेचर ज़्यादा डाउन होने की वजह से जो है वो बर्ड डिस्टर्ब हुए हैं और स्टार्ट में ही जो है ना वो डिस्टर्ब हुए हैं और उन्होंने अभी तक अंडे नहीं दिए अभी तक। एक और मैं आपको दिखाऊँ, ये साइड पे ये जो मेरे केज पड़े हुए हैं ये वाले बर्ड्स अभी पेड़ मेरा अंदर ही है। ये साइड पे है, इधर इतना हवा का दबाव नहीं होता, ये साइड पे है, आमने सामने खिड़कियाँ नहीं है तो इन्होंने माशाल्लाह से अंडे सब ने इस साइड पे जो है ना पेड़ों ने सब ने दिए हुए हैं। लेकिन ये जो ओपन साइड थी मेरी, जिस साइड पे ये जो खिड़कियाँ लगी हुई हैं एक साइड पे, ये देखिए इधर ये वाली खिड़की हैं, ये सारी इसके साथ इधर बिल्कुल ये केज जो ये पड़े हुए हैं, ये इस साइड पे जो केज पड़े हुए हैं जिसमें 4 पेड़ हैं, तो ये इन सब को जो है ना ये मैंने देखा सिर्फ एक पेड़ ने अंडे दिए हैं, बाकी 3 पेड़ों ने इस साइड वाले जो पेड़ हैं इन्होंने किसी ने भी अभी तक अंडे दिए ही कोई नहीं है। तो वो जो मुझे अंदाज़ा हो गया था कि भाई इस दफ़ा ये सर्दी की वजह से जो है ना ये वाले इनको मसला आया हुआ है। सर्दी है और सर्दी की वजह से इनको हवा भी, क्योंकि आमने सामने क्रॉस हवा लगती है और उसमें इनका मसला है, तो फिर ये मैंने इनको कवर कर दिया मुकम्मल तौर पर। फीमेलें अब बैठी हुई हैं
اور امید ہے انشاءاللہ اب جلدی انڈے دے دیں گی، کیونکہ ابھی ان کا پھر میں نے ٹمپریچر کنٹرول کیا ہے، ان کو کور کیا ہے۔ ابھی یہ اندر والی سائڈ سے میں نے کور کیا ہے، یہ ڈبل سائڈڈ جالیاں لگی ہوئی ہیں ان کو۔ تو ابھی میں کیا کروں گا کہ ابھی جیسے ہی یہ جمعرات سے بارشیں شروع ہونی، جب بارشیں شروع ہوں گی تو پھر میں ان کو باہر والی سائڈ سے بھی کور کر دوں گا، تاکہ ہوا بالکل اندر کم سے کم نہ آئے۔ وینٹیلیشن کے لیے میں نے 1-2 سوراخ ان کے لیے چھوڑے ہوئے ہیں، ادھر سے وینٹیلیشن ان کی ہوگی، اور باقی یہ جو بڑے کھڑکیاں تھیں ان سب کو جو ہے وہ میں اب لازمی کور کروں گا، کیونکہ جس طرح کا موسم آگے سے بن رہا ہے تو اس میں پھر یہی ڈر ہوگا کہ ڈیڈ ان شیل کا خطرہ ہوگا، کہ کیونکہ یہ اوپر والی منزل پہ شیڈ بنا ہوا ہے نا میرا، تو اس میں موسم کی شدت زیادہ ہوتی ہے، یعنی کہ سردی میں ان کو سردی بھی زیادہ لگے گی اور گرمی میں ان کو گرمی بھی زیادہ لگے گی۔ تو اس حساب سے جب میں نے نیچے شیڈ بنایا ہوا تھا تو اس میں اتنی زیادہ احتیاط کرنی نہیں پڑتی تھی۔ یہ چیز میں نے نوٹ کی کہ جب سے میں ان کو اوپر والے یہ بنایا، اس میں لے کے آیا ہوں، تو پھر ان کی احتیاط جو ہے وہ مجھے زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ گرمی کے موسم میں بھی زیادہ ان کو احتیاط مجھے کرنی پڑتی ہے، اور سردی کے موسم میں بھی جو ہے مجھے ان کی احتیاط بریڈنگ کے حوالے سے یا ویسے جو ہے ان کی زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ نیچے والے جب تھا تو اس میں تو اتنی بہت زیادہ، یعنی کہ گرمی میں بھی اتنی زیادہ ان کو گرمی نہیں لگتی تھی، کیونکہ تھوڑا سا ٹھنڈا تھا۔ ادھر بھی گرمی کا تو آپ ایشو کو نہیں ہے، کیونکہ وینٹیلیشن ان کی ادھر خوب ہے، ہوا خوب لگتی ہے، گرمی والا اتنا ایشو نہیں بنتا۔ صرف بریڈنگ کے سیزن میں جو ہے وہ ٹیمپریچر کنٹرول کرنے کا ایشو بنتا ہے، کہ مجھے بریڈنگ کے سیزن میں جب سردی زیادہ ہو، پچھلے 2-3 سالوں میں تو اتنی خاص سردی پڑی نہیں ہے، تو کوئی اتنا خاص ایشو نہیں بنا کہ مجھے ان کا ٹیمپریچر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہو۔ لیکن اس دفعہ کیونکہ سردی پچھلے سالوں کی نسبت کچھ زیادہ ہے، اور ابھی آ رہی آگے سے جمعے سے کافی ٹیمپریچر آپ اپنے ویدر اپ ڈیٹ میں چیک کریں تو کافی ساری ٹیمپریچر ڈاؤن ہو رہا ہے، تو اس کے لیے ابھی سے آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ ابھی آپ اپنے پرندوں کو جو ہے وہ ان کو صحیح ڈام کے رکھیں، تاکہ ایک تو آپ کے پاس انڈے بھی آ جائیں، اور جن برڈز نے آپ کے پاس انڈے دیے ہیں تو وہ ان کے انڈوں میں بچے جو ہیں وہ مرے نہیں۔ یہ احتیاط آپ نے ابھی سے لازمی کرنی ہے۔ یہ ساتھ میں آپ کو جاوا چکس دکھاتا ہوں، یہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں دکھائے تھے، یہ دیکھیں جی، یہ ابھی 3 چکس نکلے ہیں اور 2 فیمیلوں نے اس میں انڈے دے دیے تھے، اور باقی کے بھی ایگز ان کے فرٹائل ہیں۔ ابھی یہ ان کا مسئلہ بنے گا کہ جب ان کے انڈوں کے درمیان 1 ہفتے کا گیپ ہے، تو جب یہ باقی اس کے بچے نکلیں گے تو پھر یہ اگلے والے بچے بڑے ہو جائیں گے، اس میں پھر دیکھیں گے پھر ان کا کیا سلوشن، کیا حل کرنا ہے ان کا، کیونکہ چھوٹے بچے ہوں گے تو پھر ان کے نیچے مرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ کیونکہ ابھی ان کے 3-4 دن لگیں گے وہ بچے نکلنے میں، تو ان کی گروتھ بڑی سپیڈ سے ہوتی ہے۔ 3-4 دنوں میں ان کا سائز، یہ بڑے بچے جو ہے ان کا سائز کافی سارا بڑھ جائے گا، جس کی وجہ سے وہ چھوٹے برڈ جو ہے وہ ڈسٹرب ہوں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اس میں نے آپ کو تھوڑی کچھ انفارمیشن دی ہے سردی سے بچاؤ کے لیے۔ تو یہ والی آپ نے اپنی اچھی بریڈ لینی ہے، تو یہ چھوٹے چھوٹے جو آپ کو میں پوائنٹس نقطے بتاتا رہتا ہوں، ان پہ آپ لازمی عمل کریں۔ یہ والا پھر دیکھ کے 2 مہینے سے اوپر ہو گیا، کئی دوست مجھ سے ابھی بھی سوال پوچھتے ہیں، میں ہمارے 2 مہینے ہو گئے، اتنا ٹائم ہو گیا انہوں نے بریڈ نہیں کی۔ تو یہ ابھی یہ دیکھیں، یہ میرا پیر سب سے پہلے انہوں نے کراسنگ سٹارٹ کی تھی، اور اب 2 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں تقریباً ان کو کراس کرتے ہوئے۔ یہ والا پیر اور یہ والا پیر، یہ فیمیل ابھی بیٹھی ہوئی ہے، تو ان کی لیکن ابھی تک انہوں نے بریڈ نہیں کی۔ جھول بھی ان کی بنی ہوئی ہے ابھی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس کی جو ہے نا، لیکن ابھی تک ان کی لینگ نہیں آئی۔ ابھی یہ تھوڑا سا موسم سیٹ ہونے کا انتظار کر رہے تھے، لیکن اب میں نے ان کو ٹیمپریچر کنٹرول کیا ہے ان کا، تو مجھے امید ہے کہ اب انشاءاللہ یہ جو ہے نا، یہ پیر جو ہے نا، یہ جلدی اب جن پیروں نے میرے پاس لینگ نہیں کی تھی، تو وہ مجھے امید ہے کہ وہ بھی اب انشاءاللہ جلدی بریڈ انڈے دے دیں گے، اور انشاءاللہ آگے ٹیمپریچر میں کنٹرول کر کے رکھوں گا تو انڈوں میں انشاءاللہ بچے بھی جو ہے وہ نہیں مریں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی میری معلوماتی ویڈیو، پھر ملتے ہیں نئے موضوع نئے ویڈیو کے ساتھ۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔